अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल 2 मई को इमरान खान ने जेल से द टेलीग्राफ को एक आर्टिकल लिखा और जो कल शाम में शाये हुआ। इस आर्टिकल में इमरान खान साहब ने बहुत ख़तरनाक बातें की हैं और मैं चाहता हूं कि वो तमाम बातें जो इमरान खान साहब ने द टेलीग्राफ में लिखी हैं वो मैं हर्फ बहर्फ आपके सामने रखूं। इसमें कोई भी लफ्ज़ मेरा अपना नहीं है, जो उन्होंने लिखा है वही आपके सामने रखता हूं। इसकी डिटेल से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें। इस्टेब्लिशमेंट के पास मुझे कत्ल करने के सिवा कुछ नहीं रह गया, इमरान खान का टेलीग्राफ में मजमून। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने द टेलीग्राफ में लिखे गए मजमून में मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट पर संगीन इल्ज़ामात आयद करते हुए लिखा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने मेरे खिलाफ वो सब कुछ किया जो वो कर सकते थे। अब उनके पास मुझे कत्ल करने के सिवा कुछ नहीं रह गया, लेकिन गुलामी पर मौत को तरजीह दूंगा। जुमेरात को गैर मुल्की अखबार द टेलीग्राफ में लिखे गए एक मजमून में इमरान खान ने कहा है कि आज पाकिस्तान और उसके अवाम एक दूसरे के आमने सामने हैं। तकरीबन 2 साल पहले मेरी हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद पेश किया गया और फिर इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर एक हुकूमत वजूद में लाई गई। उसके बाद से पाकिस्तान की सियासत से मेरी पार्टी का वजूद ख़त्म करने के लिए हर हरबा आजमाया गया, लेकिन सिविलियन क़यादत के लिए कुछ भी काम न आया और 8 फरवरी 2024 को पाकिस्तान के आम इंतखाबात ने उनके तैयार करदा मंसूबे को बुरी तरह नाकाम कर दिया। एक ऐसे मुल्क में जहां राय दहिंदगान की अक्सरियत किसी पार्टी के निशान से रहनुमाई हासिल करती है, वहां इंतखाबी निशान न होने के बावजूद अवाम ने बाहर निकलकर मेरी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों को भारी अक्सरियत से वोट दिया। इमरान खान ने अपने मजमून में दावा किया है कि आज पाकिस्तान एक ख़तरनाक चौराहे पर खड़ा है, जहां अवाम ने इंतखाबात में साजिशों के बावजूद न सिर्फ पीटीआई की क़यादत बल्कि उसके कारकुनों पर होने वाले जुल्म, कैद और तशद्दुद को मुस्तरद कर दिया है। इमरान खान ने लिखा है कि मौजूदा हुकूमत जग हसाई का बायस बनी हुई है। इमरान खान ने अपने मजमून में मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट, फौज, हुकूमत और अदलिया पर संगीन इल्ज़ामात आयद करते हुए कहा है कि इन्हें सिवाय मुझे कत्ल करने के कोई हरबा बाकी नहीं रहा, लेकिन वो डरने वाले नहीं हैं, गुलामी के बजाय मौत को तरजीह देंगे। और इसके अलावा भी काफ़ी कुछ उसमें लिखा हुआ था जिसकी ट्रांसलेशन की गई है और मैंने आपके सामने वो चीदा बातें रखी हैं। अगली बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ ने हुकूमत के ख़िलाफ़ वाइट पेपर जारी कर दिया है और इस वाइट पेपर में ये बहुत तवील वाइट पेपर है जिसमें तमाम वो चीज़ें बताई गई हैं, तमाम वो जुल्म, वो ज़्यादतियाँ, वो जबर, वो फस्तायत बताई गई है जिसका सामना तहरीक इंसाफ को, उनके कारकुनान को, उनके लीडरान को पिछले 2 माह से रहा है। बल्कि लीडरान, कारकुनान और जमात के अलावा आम लोग भी इसका शिकार हुए हैं। इसमें वो तमाम चीज़ें बताई गई हैं कि इलेक्शन में किस तरह से धांधली की गई और किस तरह से लोगों को कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए गए, किस तरह से तायीद कुनंदगान, तजवीज़ कुनंदगान को
اٹھایا گیا، گرفتار کیا گیا، پابند سلاسل کیا گیا، ظلم کیا گیا، جبر کیا گیا، کس طرح سے چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا گیا، کس طرح سے انتخابی نشان چھینا گیا، کیسے ان کی مخصوص نشستیں لی گئیں، یہ تمام فسطائیت اس میں بخوبی بیان کی گئی ہے۔ اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کتنی سیٹیں ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ 8 فروری کی رات تک پاکستان تحریک انصاف 180 سیٹوں پر جیت رہی تھی، مگر 9 فروری کو ان میں سے اکثریت سیٹوں پر تحریک انصاف کو ہروا دیا گیا۔ اب یہ تمام چیزیں چل رہی ہیں، پھر اس کے بعد کس طرح سے تحریک انصاف کے لوگوں کو ری کاؤنٹنگ کے نام پر ہروایا گیا، یہ تمام چیزیں اس میں، یہ بھی آپ کو میں نے 200 سے زائد پیجز کا وہ وائٹ پیپر ہے جس میں سے آپ کے سامنے کرکس رکھا گیا ہے اس کا۔ اگلی بات کرتے ہیں کہ اسلام آباد کی عدالت سے ایک بہت بڑا حکم آیا ہے، اور اس حکم کے تحت لگتا یہی ہے اب کہ یہ تحریک انصاف کے لیے بارش کا پہلا قطرہ ثابت ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق جسٹس طارق محمود جہانگیری نے فیصلہ دیا ہے کہ 20 مئی کو الیکشن کمیشن اپنے تمام فارم 45 اور 46 لے کر حاضر ہو جائے عدالت میں، الیکشن ٹریبونل میں، اور اسی طرح سے جو تحریک انصاف کے امیدوار تھے NA 46، NA 47 اور NA 48 سے علی بخاری، شعیب شاہین اور عامر مغل، یہ تمام اپنے تمام ثبوت فارم 45، 46 لے کر آ جائیں، 47 لے کر آ جائیں، تمام فارم لے کر آ جائیں، اور ان کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جنہوں نے اس الیکشن میں حصہ لیا، وہ تمام بھی، چاہے ان کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہو، تحریک لبیک سے ہو، یا وہ آزاد ہوں، یا کسی بھی دوسری جماعت سے ہو، جماعت اسلامی سے ہو، وہ سب اپنے اپنے فارم 45، 46 لے کر الیکشن ٹریبونل میں حاضر ہو جائیں۔ اور اس میں لگتا یہی ہے کہ چونکہ انہوں نے جو ہیرا پھیری کی ہے، جو فارم 47 بنایا ہے، جو فارم 45 میں تبدیلیاں کی ہیں، تو وہ بے نقاب ہونے جا رہی ہیں۔ اور امید یہی ہے کہ ججز نے بھی جس طرح سے بہادری سے ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں، اب لگتا ہے کہ وہ بھی حق اور انصاف کے ساتھ کھڑے ہوں گے، حق اور انصاف کے ساتھ فیصلے کریں گے، اور کوئی ان پہ دباؤ اب سود مند ثابت نہیں ہوگا۔ تو اگر یہ فیصلہ، یہ 3 سیٹیں تحریک انصاف کو واپس مل جاتی ہیں، تو پھر یہ پورے پاکستان میں جو انہوں نے دھاندلی کر کے سیٹیں لی تھیں، وہ تحریک انصاف کو واپس ملنے کے قوی امکانات ہیں۔ جس طرح آپ کے علم میں ہوگا کہ لیاقت چٹھا نے، جو سابقہ کمشنر راولپنڈی تھے، انہوں نے کہا تھا کہ 13 سیٹیں قومی اسمبلی کی ایسی ہیں جو کہ تحریک انصاف سے چھینی گئی ہیں۔ اس میں راولپنڈی کی سیٹیں بھی شامل ہیں، اور اس میں اسلام آباد کی سیٹیں بھی شامل ہیں، اور اس میں جو میجر طاہر صادق اور ان کی بیٹی کی سیٹیں بھی شامل ہیں۔ تو یہ تمام سیٹیں تحریک انصاف کو انشاءاللہ واپس ملنے والی ہیں، اور اس کے بعد جو ان کے خواب تھے، یہ خواب دیکھ رہے تھے 2/3 اکثریت کے، اور اس اکثریت کے بل بوتے پر انہوں نے آئین میں ترمیم کرنی تھی، اور اس ترمیم کے ذریعے انہوں نے مبینہ طور پر جو ارادے چل رہے ہیں ان کے، وہ چیف جسٹس کی توسیع بھی ہے، اور کچھ 2-3 اور اہم توسیع بھی انہوں نے کرنی تھی، اور انشاءاللہ اگر ایسا ہو جاتا ہے، یہ سیٹیں واپس مل جاتی ہیں، تو ان کا خواب چکنا چور ہو جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔